आपने इस मुल्क की आइन की धज्जियां उड़ा दी हैं। हाफिज साहब, मैं आपसे ये सवाल पूछ रहा था कि जब इलेक्शन कमीशन अपना ज़हन वाज़े कर चुका हुआ है, हुकूमत वक्त जो निगरान हुकूमत है वो वाज़े तौर पर सदर पाकिस्तान को ये बता चुके हुए हैं कि आपके पास ये इख्तियार नहीं है, तो आज का ये जो खत था बकौल सदर पाकिस्तान के, ये उनका इख्तियार भी है, आपको आइनी इबहाम भी हैं मरदमशुमारी के बाद, तो आप ये भी कर लें कि शायद सुप्रीम कोर्ट के पास भी चले जाएं। तो मेरे सामने आर्टिकल 186 है आईन पाकिस्तान का, एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन, वो हमने पढ़ के भी बताया है कि सदर पाकिस्तान को अगर कहीं शक व शुबा हो, कोई इबहाम हो, तो वो जो है सुप्रीम कोर्ट से एडवाइस ले सकते हैं जनाब आला कि ये मसला हो गया, तो इसका को हल करने के लिए आप हमें गाइड करें, क्योंकि आइन की इंटरप्रिटेशन जो है ये सदर जो सुप्रीम कोर्ट के पास ही है आइन पाकिस्तान के तहत। सवाल मेरा आपसे यह है कि सदर पाकिस्तान को क्या बनी आज ये खत तहरीर करने की इलेक्शन कमीशन को, जब ऑलरेडी जवाब पता है। वो इसके ऊपर एक लतीफा याद आ रहा है, लेकिन वो फिर कभी आपको सुना देंगे। मोहम्मद साहब आपका बहुत शुक्रिया, चौर साहब आपका बहुत शुक्रिया। आप हमेशा बड़ी मोहब्बत करते हैं और बड़ा कॉम्प्लीमेंट करते हैं, उसका आपको बहुत बहुत शुक्रिया जी। अब दो चीजें हैं। पहला मैं आपको ये बताऊं कि आपने आर्टिकल 186 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन का जिक्र किया, वो एडवाइजरी जुरिसडिक्शन है, उसके अंदर प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान डायरेक्ट कोई भी क्वेश्चन जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को नहीं भिजवा सकते, उसके लिए फेडरल गवर्नमेंट की एडवाइस होने का जरूरी है। और ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का सेटल्ड पोजीशन भी है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले भी हैं कि इंडिपेंडेंट जो है वो प्रेसिडेंट क्योंकि एक्ट ही नहीं कर सकता, उसने जो काम करना होता है ऑन द एडवाइस ऑफ द प्राइम मिनिस्टर और कैबिनेट करना होता है आर्टिकल 48 के नीचे, तो लिहाजा 48 की एडवाइस किए बगैर प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान एडवाइजरी जुरिसडिक्शन को इन्वोक नहीं कर सकते। अच्छा हाफिज साहब, इसमें मैं थोड़ा सा आपको रोकूंगा। देखें, आपकी बात बिल्कुल सही है। मेरा कुछ वकला से बात हुई है इस इशू के ऊपर। ये चूंकि कंसर्निंग प्रेसिडेंट पावर्स हैं, ये इट इज नॉट समथिंग कि एग्जीक्यूटिव के हवाले से वो बात करना चाह रहे हैं, ये उनका इख्तियार है। उनके मुताबिक उनके इख्तियार को माना नहीं जा रहा, जो आइन उन्हें देता है, ना इलेक्शन कमीशन मान रहा है, ना हुकूमत मान रही है। तो उसके ऊपर अगर उन्हें कोई गाइडेंस सीख करनी है, इंटरप्रिटेशन जो है तशरीह चाहिए, तो वो किसके पास जाएंगे? वो सिर्फ और सिर्फ जो हमारा रूल्स ऑफ बिजनेस ये कहता है कि उनके पास दो ऑप्शन है। एक उनके पास ऑप्शन ये है कि उनके अपने इंटरनल हाउस के अंदर एक लीगल कंसल्टेंट है और वो कंसल्टेंट जो है वो क्वालिफाइड टू द जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट है और इस वक्त भी हमारे सुप्रीम कोर्ट के एक जज रहे हैं, वो उनका एक ऑफिस है और वो उसके तहत एडवाइस ले सकते हैं। दूसरा ये है कि फेडरल गवर्नमेंट का सारा प्रोसेस ये है कि अगर आपको कोई एडवाइस चाहिए तो आप उस एडवाइस को लॉ मिनिस्ट्री से मांगते हैं और अगर आपकी लॉ मिनिस्ट्री एडवाइस अगर आपको देती है और आप उससे मुत्तफिक नहीं होते तो फिर उसको वीटो एडवाइस देने का इख्तियार हमारे मुल्क के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर रूल्स ऑफ बिजनेस के अंदर वो अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को है। अगर आप आउट ऑफ कोर्ट चीजों को एड्रेस करना चाह रहे हैं या लॉ की एडवाइस सीख करना चाह रहे हैं, ये एक और इन केस ऑफ कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन प्रेसिडेंसी एंड एग्जीक्यूटिव फिर भी तो जाहिर है कोई ना कोई तो रास्ता निकालना पड़ेगा। अब आप ये देख लें ना, अब आप ये देख लें कि अगर इसके अंदर ये था कि अगर उन्होंने पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि पाकिस्तान के अंदर सारा प्रॉब्लम इससे शुरू हो रहा है कि अगर और मगर के अंदर है। बावजूद इस चीज के कि हमारी कॉन्स्टिट्यूशन की चीजें बहुत हद तक वाज़ेह हैं, बावजूद इस चीज के कि हमारे मुल्क के अंदर जो पिछले 1.25 साल की अगर आप हिस्ट्री देखें, वो इंग्लिश के अंदर ना एक बड़ा मजे की बात होती है कि अगर आप किसी शख्स की पर्सनैलिटी को आपने असेस करना हो कि वो परफॉर्म किस तरह कर रहा है, तो उसकी दो चीजें आपके सामने आएंगी कि इसका फ्रेम ऑफ माइंड किस तरह है। वो फ्रेम ऑफ माइंड आपका पता चलता है कि उसका बिहेवियर किस तरह है और उसकी कंसिस्टेंसी उस प्रोसेस के अंदर किस तरह आ रही है। अगर उस कंसिस्टेंसी को आप ये देखें तो पिछले मार्च के अंदर से जो इस मुल्क के अंदर एक खेल खेला जा रहा है, तो आपको सारी चीज वाज़ेह आ जाएगी कि किस तरह वो तो आपकी असेसमेंट ठीक है, लेकिन अब टू द क्वेश्चन, मकसद क्या है आज का इस खत का? कोई सिर्फ एक एक्सरसाइज की है? मैं आपको बताऊं, अब मकसद ये है अब इस चीज के अंदर है कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को पता है कि इस वक्त इलेक्शन शेड्यूल का अनाउंस ना मैं कर सकता हूं ना इलेक्शन कमीशन कर सकता है, क्योंकि 51(5) की कमांड जो है वो मिल चुकी है आर्टिकल 153 के नीचे और जितनी देर तक प्रोसेस मुकम्मल नहीं होता उतनी देर तक इलेक्शन कमीशन भी 224 के नीचे नहीं कर सकता। प्रेसिडेंट को इस चीज का पता है कि 48(5) की एडवाइस के तहत मैंने इसे डिसॉल्व नहीं किया, क्योंकि वहां पे नॉट विद स्टैंडिंग आता है कि अगर आपने 58(2) के नीचे असेंबली डिसॉल्व की है कि कोई प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस सक्सीड हो
اور دوسرا کوئی شخص جو ہے وہ ووٹ آف کانفیڈنس نہ لے سکے لیڈر آف دا ہاؤس، تو آپ بغیر ایڈوائز کے، ایک ہی وہ معاملہ ہے جو بغیر ایڈوائز کے پریزیڈنٹ کر سکتے ہیں۔ آپ کو پتہ یہ ہے کہ الیکشن ایکٹ کے اندر امینڈمنٹس جو ہیں وہ آ چکی ہیں، اور 57 اور 58 کے اندر آپ سے وہ چیزیں واپس لے لی گئی ہیں۔ اب اس کا جو مقصد ہے وہ صرف یہ ہے کہ اس پولیٹیکل پروسیس کے اندر جو چیزیں ہیں اس ٹرمائل کے اندر اضافہ کرنا، اپنی لائلٹی کو یہ شو کرنا کہ جس لائلٹی کو وہ پچھلے 1.25 سال سے شو کر رہے ہیں کہ انہوں نے سب سے پہلا آرٹیکل 95 کا پروسیس جب فرسٹریٹ ہوا، انہوں نے فارمر پرائم منسٹر کی ایڈوائز کو مانا، سپریم کورٹ نے سیٹ اسائڈ کیا۔ اس کے بعد آپ کو پتا ہے کہ چیمہ صاحب کا لاہور کے اندر گورنر کا بڑا ایشو تھا۔ نہیں، وہ سارے کا سارا دیٹ از پارٹ آف دا ریکارڈ حافظ صاحب، وہ تو ہم نے سب کچھ وہ میں آپ کو بتاؤں، اور وہ پھر ہائی کورٹ کے اندر گیا، چیف جسٹس نے آبزرویشن دی، پریزیڈنٹ نے ریٹریو کیا۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے نیشنل سیکورٹی کے بلز آئے، آرٹیکل 75 کو آپ 4.5 سال سے انووک کر رہے ہیں، جواب دے رہے ہیں، نہیں جواب دے رہے۔ آپ نے دونوں صورتوں کے اندر لکھ کے بھجوایا ہوا ہے، آپ نے اس کے اندر نہیں کیا، اور جب وہ ٹائم پورا ہوا، گیزٹ نوٹیفیکیشن ہوا، آپ نے ٹویٹ کیا پرائیویٹ اکاؤنٹ سے، اور آپ کے ٹویٹ کو آپ کا ہی سیکرٹری جو ہے وہ ریبٹ کرتا ہے کہ پریزیڈنٹ صاحب آپ غلط بیانی کر رہے ہیں۔ اس کے بعد اگلا آپ یہ دیکھ لیں کہ جب یہ معاملہ آیا تو جب آپ نے 9 اگست کو اسمبلی ڈیزالو کی، تو اگر آپ اتنے ہی اشور کرتے تھے تو رات کو آپ کہہ دیتے الیکشن کمیشن آف پاکستان۔ یہ بات بالکل آپ کی صحیح ہے، چودھری غلام حسین صاحب نے بھی یہی آرگومنٹ دیا ہے۔ چوہدری صاحب بھی آپ سے سوال کرنا چاہ رہے ہیں۔ جی چوہدری صاحب، صرف گمن صاحب میری کہاں اضافہ کرنا، پولیٹیکل کو کنٹینیو کرنا، اور اس کا کوئی مقصد نہیں ہے۔ مجھے ماہر ہی رکھے، معاف رکھے۔ نہیں پلیز چوہدری صاحب، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ کو بھائی آپ خاور گمن صاحب اور حافظ صاحب جائیں اور صدر کو وہاں سے نکال دیں، یہی اس کا حل ہے، کیونکہ ہمیں تو یہ پتا ہے آپ غلط بیانی نہ کریں، معاف کرنا 45 آرٹیکل جب تک 48 موجود ہے، لیکن صدر پاکستان کو یہ چاہیے اس معاملے کے اندر۔ جی حافظ صاحب، چوہدری صاحب کا آرگومنٹ بتائیں کہ یہ ساری چیزیں ہیں پاکستان کے اندر، ان چیزوں کو ریبٹ کر سکتا ہے کہ 51(5) کا CCI کا فیصلہ سیٹ اسائڈ کیے بغیر جو ہے 224 کے اندر 90 دن کے اندر۔ اب حافظ صاحب اس کے اوپر ظاہر ہے مختلف ایک آرگومنٹ سامنے آ رہا ہے، اب اس کے ظاہر ہے سپریم کورٹ میں جانا پڑے۔ میں آپ کو بتاؤں جو میری بات بھی سن لیں، کہہ رہے ہیں نا، میں جامع ایک سیکنڈ، جو مختلف جی چوہدری صاحب کی بات سنیں۔ جی چوہدری صاحب، گو ہیڈ۔ بھائی آپ تو مسلسل بولتے جا رہے ہیں محترم، کوئی دوسرا نقطہ کوئی صدر کوئی غیر ملک کا نہیں ہے، پاکستان کا صدر ہے، اگر اس نے کچھ لکھا ہے تو اس کا احترام ہونا چاہیے۔ آپ نے اس ملک کی آئین کی دھجیاں اڑا دی ہیں۔ آپ نے کرائے پنجاب میں الیکشن نہیں کرائے، آپ نے KP میں کرائے الیکشن نہیں کرائے، اگر پھر شہباز شریف کے ایڈوائز پر آپ کو کون سا اطلاع قیامت آ گئی ہے؟ صدر نے کہا الیکشن کی ڈیٹ میں دے رہا ہوں تو آپ دے دیں، بات کریں گا۔ 48 نکال دیں، آئین سے نکالے پہلے۔ نہ یہ ایک ایکسٹریم ویو ہے۔ اگر آپ یہ بتائیں کہ پہلی چیز جو تھی وہ غلط ہوئی تھی یا نامناسب تھی یا اس طرح نہیں ہونا چاہیے تھا، تو اس کی بنیاد کے اوپر اب دوسری چیز کو بھی غلط کر دیا جائے۔ چلیں حافظ صاحب اب اگلے موضوع کی طرف بڑھتے ہیں۔